अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से सब बखैर व आफियत होंगे। दुआ के साथ आगाज़ करती हूँ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पारा नंबर 10 सूरह अत-तौबा आयत नंबर 21 से। और आगे बढ़ने से पहले जो लोग नए हैं, पुराने वाले नहीं, जो नए हैं वो जब भी देखें तो सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको मेरा हर नोटिफिकेशन डेली का मिल सके। और लाइक भी ज़रूर करें, शेयर भी लाजमी किया करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 21। युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिम मिन्हु वरिद्वानिन व जन्नातिन लहुम फीहा नईमुम मुकीम। लफ्ज़ी तर्जुमा। युबश्शिरुहुम बाशीन रा खुशखबरी देता है उनको। किनको? अब ये पिछली आयत से कंटिन्यू आगे यानी बढ़ रही है कि कामयाब होने वाले कौन लोग हैं। क्या है? अल्लाह ताला उनको खुशखबरी दे रहा है। किस चीज़ की? रब्बुहुम उनका रब, बिरहमतिन साथ रहमत के, मिन्हु अपनी तरफ से। नंबर 1 क्या? अपनी तरफ से रहमत, व रिदवानिन और रजामंदी, व जन्नातिन और बागात की, लहुम उनके लिए, फीहा फिर साथ ही उनके अंदर क्या है? उनमें नईमुन नेमतें हैं, नून आइन मीम, नाम नेमतें हैं, मुकीमुन दायमी पायदार, कौफ वाओ मीम यानी कायम रहने वाली। ये नेमतें हैं कामयाब होने वालों के लिए। खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं। अगली आयत, खालिदीन फीहा अबदा इन्नल्लाह इंदहू अजरुन अज़ीम। खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उनमें, अबदा हमेशा हमेशा, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ताला, इंदहू उसी के पास, अजरुन अजर है, अज़ीम बहुत बड़ा, आइन ज़मीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान वमन यतवल्लहुम मिनकुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। लफ्ज़ी तर्जुमा। या अय्युहा ए, अल्लज़ीना लोगो, कौन से लोग? आमनु जो ईमान लाए हो, ला ना, तत्तखिज़ू तुम बनाओ, किनको? आबाअकुम अपने बापों को, व इख्वानकुम और अपने भाइयों को, औलिया दोस्त। क्यों? वजह क्या है? उसकी वजह यह है इनिस तहब्बु अगर वो तरजीह दें, ज़्यादा महबूब रखें, हा बाबा किनको? किस चीज़ को? अलकुफ्रा कुफर को, अलल ईमानी ईमान पर, तब जाके उनसे भी दोस्ती नहीं रखनी, चाहे वो अपने बाप हों, चाहे भाई हों, चाहे कोई रिश्तेदारी हो, अगर वो कुफर पर हैं। वमन और जो कोई यतवल्लाहुम दोस्त बनाएगा उनको, मिनकुम तुम में से, फउलाइका तो यही लोग हैं, कौन? हुमुज़ ज़ालिमून वो जो जालिम हैं। कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन।
قل کہہ دیجیے، ان اگر کانا ہیں۔ اب یہ جو آیت پڑھی جا رہی ہے یہ ساری آیات کا خلاصہ ہے، یہ والی آیت۔ ان اگر کانا ہیں آباؤکم حمزہ باواؤ تمہارے باپ، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، با نون واؤ، و اخوانکم اور تمہارے بھائی، و ازواجکم زا واؤ جیم اور تمہاری بیویاں، و عشیرتکم عین شین را اور تمہارے خاندان، مراد چاہے چھوٹا قبیلہ ہے مثلا سسرالی خاندان، کنبہ قبیلہ، و اموالو اور مال، ایک طرف تموہا قاف رافا کمایا تم نے ان کو یعنی بینک بیلنس، و تجارتن تاجیمرا اور تجارت تخشونا تم ڈرتے ہو کسادہا کاف سیندال اس کے گھاٹے سے، یعنی بزنس کا ڈاؤن ہونے کا خوف تب ہوتا ہے نا جب وہ مالک سے کیا ہو، مالک سے ہٹ کر ہو جائے، یعنی اسے وہ اس پر اس کا کوئی کمپرومائز نہ ہو۔ اور مساکنو گھر تردونہا را دعات واؤ را دعات یا تم پسند کرتے ہو ان کو، احبا حبابا زیادہ پیارے ہیں، الیکم تمہاری طرف، من اللہ اللہ سے بھر کر، اور رسول ہی اور اس کے رسول سے، و جہادن اور جہاد سے، فی سبیلی ہی اس کے راستے میں، فتربصوا رابع صوت تو کیا کرو انتظار کرو، حتیٰ یہاں تک کہ یاتیا لے آئے اللہ اللہ تعالیٰ بامرہ اپنا فیصلہ، واللہ اور اللہ تعالیٰ لا نہیں یہدی ہدایت دیتا کس کو، قوم الفاسقین فاسق لوگوں کو، کیونکہ فاسق کون ہوتا ہے، جنہوں نے اللہ سے کیے ہوئے عہدوں کو توڑا۔ چلیں یہاں تک آپ لوگوں کا لیسن ہے، آیت نمبر 21 سے لے کر 24 تک۔ چلیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔